बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। ज़मान पार्क के एक बंद कमरे में बैठे शख्स ने पूरी पीडीएम को तिगनी का नाच नचा रखा है और वो उस तरह से पीडीएम को ऑपरेट करा रहा है जिस तरह से वो चाहता है। और पीडीएम जो है दरअसल इमरान खान की पिच पे आ गई है। इमरान खान जैसा चाहते हैं पीडीएम वैसा कर रही है। इमरान खान चाहते थे कि इलेक्शन का माहौल बन जाए और पीडीएम ने खुद इलेक्शन का माहौल बना दिया है और कई गलतियां सरजद हो रही हैं। बल्कि ये एहसास तक नहीं है उनको कि जब वो ये कह रहे हैं कि कैसा लगा सरप्राइज, तो दरअसल वो अपना ही नुकसान कर रहे हैं। रात भी मैंने इस पर तफसील से बात की थी, लेकिन कुछ और पहलुओं पर मैं बात करना चाहता हूँ और फिर मैं आपको ये खबर दूंगा कि 12 से 15 लोग जो हैं वो किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ राब्ते में आ गए हैं, जो एमएनएस हैं पीएमएलएन के, और उनसे किन शराइत पे बातचीत हो रही है और उनसे क्या तहरीक इंसाफ क्या मुज़ाकरात कर रही है, इस पर हम बाद में बात करते हैं। लेकिन पहले ये देखिए कि जो नून लीग और पीडीएम की में शामिल बाकी जमातें और पीपल्स पार्टी हैं, ये खुद फंस गए हैं बुरी तरह से 35 इस्तीफे कबूल करके। ये मेरा ख्याल है जल्दबाजी में फैसला हुआ है और इसके तमाम पहलुओं पर गौर नहीं किया गया। और ये फैसला जो है वो सिर्फ इस बौखलाहट में किया गया है कि कहीं ऐसा ना हो कि शहबाज शरीफ को एतमाद का वोट लेने के लिए कह दें और उनको उनके पास अक्सरियत पूरी ना हो और फिर रन ऑफ इलेक्शन में जाना पड़े तो वो अपनी जो अक्सरियत है वो साबित ना कर सकें। इस बौखलाहट में 35 इस्तीफे कबूल कर लिए गए हैं और कहा जा रहा है कि कैसा लगा हमारा सरप्राइज। तो ये कोई सरप्राइज नहीं है। देखें, अगर थोड़ा सा सोचो विचार करती नून लीग और पीपल्स पार्टी, तो शायद इससे बेहतर हाल उनके पास मौजूद था। यानी वो ये कर सकते थे कि चूंकि पंजाब इलेक्शन में चला गया है और पंजाब में इलेक्शन में जाना पड़ गया है, तो जो इस्तीफे कबूल करने थे वो सिर्फ पंजाब के एमएनएस के इस्तीफे कबूल कर लेते। मकसद तो यही था ना कि नंबर कम किया जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, तो फिर नंबर सिर्फ पंजाब से कम किया जाता, पंजाब के तमाम एमएनएस के भी इस्तीफे कबूल कर लेते तो ठीक था। उससे ये होता कि पंजाब में तो पहले ही इलेक्शन का माहौल बन गया है और बन जाना है। अब जब अभी निगरान हुकूमत बनेगी, टिकटों की तकसीम शुरू हो जाएगी, लोग अपनी कैंपेन शुरू कर देंगे, पंजाब में इलेक्शन का माहौल बन जाएगा। तो पंजाब में तो वैसे ही इलेक्शन का माहौल बन गया है और अगर पंजाब में ये 30-35 मजीद सीटों पर, कौमी असम्बली की सीटों पर भी इलेक्शन का शोरगुल हो जाता, तो इससे यानी पंजाब में तो पहले ही उतरना पड़ गया मजबूरन पीडीएम को। तो अगर पंजाब में एमएनएस की सीटों पर भी हो जाता तो शायद उससे ज़्यादा फर्क ना पड़ता। लेकिन अब उन्होंने क्या किया है, केपी से भी इस्तीफे कबूल कर लिए, कराची से भी कर लिए, इंटीरियर कराची से, इंटीरियर सिंध से, फिर कासिम सूरी का इस्तीफा कोयटा से भी कबूल कर लिया। तो बलूचिस्तान, पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध में भी इंटीरियर सिंध और अपर सिंध, यानी हर तरफ से इस्तीफे कबूल करके पूरे मुल्क में इलेक्शन का माहौल बना दिया है। अब आप कहें बेशक इलेक्शन में उतरे या ना उतरें, और आप कह रहे हैं कि जी इलेक्शन का शेड्यूल आ जाएगा, तो जब शेड्यूल आएगा तो इलेक्शन का माहौल तो बन जाएगा। इमरान खान तो चाहते ही है कि माहौल बन जाए इलेक्शन का, हर तरफ इलेक्शन का माहौल बने और इलेक्शन की बातें हो रही हों और इलेक्शन में लोग उतर रहे हों। तो यही जो है वो पीडीएम ने उनको माहौल फराहम कर दिया। तो मेरा ख्याल है कि ज़रा सा सोचो विचार किया जाता तो शायद ये ऑप्शन बेहतर होता कि जो पीडीएम है वो सिर्फ पंजाब से इस्तीफे कबूल करती, और पंजाब चूंकि इलेक्शन के लिए उतर गया था तो पंजाब में जो है वो ये सिलसिला चलता रहता और बाकी सूबों में अब जो है वो अपनी मुद्दत पूरी करने के लिए पुरसुकून तरीके से आगे बढ़ रहे होते हैं। तो ये एक गलती तो ये सरजद हुई है। दूसरा, एक और गलती करने जा रहे हैं। पीडीएम ने ऐलान किया, मौलाना फजल रहमान साहब ने ऐलान किया है कि हम इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे और इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे और इलेक्शन और इसकी वजूहात का जल्द ऐलान करेंगे। भाई वजूहात का आपने क्या ऐलान करना है? एक ही वजह है, सादा सी, सबको पता है, और वो वजह यह है कि आप शिकस्त के खौफ से इलेक्शन में उतरना नहीं चाहते। शिकस्त के खौफ से इलेक्शन में उतरना नहीं चाहते, आप अपने एमएनएस को उतारेंगे नहीं, अपने कैंडिडेट्स को उतारेंगे नहीं, और उसके नतीजे में होगा ये कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उतर जाती है, उनकी अपनी मोबिलाइजेशन होगी, अपने उनके जो वर्कर्स हैं वो एक्टिव होंगे, उनकी एक प्रैक्टिस होगी और जो अवाम राब्ता है वो तेज़ होगा, तो आपको तो नुकसान ही नुकसान है। और फिर ये तासुर कायम हो जाएगा कि चूंकि पीडीएम 2 मरतबा ज़िमनी इलेक्शन हार गई है बड़े बुरे तरीके से, 17 जुलाई का भी हार गई, उसके बाद 18 अक्टूबर का भी हार गई, 17 अक्टूबर 16 अक्टूबर का जब भी हुआ तो वो इलेक्शन भी हार गए, और उसके बाद जो है वो अब आप नए इलेक्शन में उतरने का हौसला नहीं कर रहे। ये एक तासुर जो है वो पीडीएम के हवाले से मज़ीद गहरा होगा। और जब आप ये कहते हैं कि जी हम इलेक्शन में नहीं उतरेंगे तो उससे मुतअद्दिद नुकसानात होंगे। एक तो ये परसेप्शन कायम होगा, फिर आपके उम्मीदवार जो हैं वो इंतखाबी मैदान में नहीं उतर रहे होंगे और आपके मुखालिफ उम्मीदवार राब्ता मुहिम कर रहे होंगे। तो मैं समझता हूँ कि ये एक और गलती है
جو کہ یہ کرنے جا رہی ہے، پی ڈی ایم کرنے جا رہی ہے۔ دوسرا ایک اور جو ہے وہ اہم بات ہے، اور وہ یہ ہے کہ نون لیگ کے 12 سے 15 ارکان قومی اسمبلی، یعنی پہلے کہا جاتا تھا کہ کچھ، عمران خان نے پہلے کہا تھا کہ کچھ ارکان اسمبلی جو ہیں وہ پی ڈی ایم کے ہم سے رابطے میں ہیں، تو اب یہ پتہ چلا ہے ہمیں کہ تحریک انصاف کے ساتھ نون لیگ کے 12 سے 15 ایم این ایز جو ہیں وہ رابطے میں ہیں اور ٹکٹ کے خواہش مند ہیں۔ سیدھا سیدھا ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ ہم آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، ہمیں ٹکٹ دے دیں۔ عمران خان نے پہلے بھی کہا تھا کہ ان کو ٹیسٹ کیا جائے گا، اور اب بھی عمران خان یہ کہہ رہے ہیں اس ڈیولپمنٹ کے بعد بھی کہ ٹھیک ہے، ان کو ٹیسٹ کیا جائے گا اور چیک کریں گے کہ اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے اگر ہم شہباز شریف کو کہتے ہیں تو یہ لوگ کس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، اور شہباز شریف اعتماد کا ووٹ لے سکتے ہیں یا نہیں لے سکتے۔ یعنی استعفے قبول کرنے سے بھی اعتماد کے ووٹ کے اوپر تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شہباز شریف نے اب اپنے 172 پورے کر کے دکھانے ہوں گے نا۔ اگر پریزیڈنٹ ان سے کہیں گے کہ اعتماد کا ووٹ لیں تو شہباز شریف نے اپنے 172 پورے کرنے ہوں گے، 173 پورے کرنے ہوں گے، تو یہ شہباز شریف کی ذمہ داری ہے۔ تو اگر اس میں ان کے کچھ لوگ جو ہیں 12 سے 15 لوگ ووٹ کرنے کے لیے نہیں جاتے اور ابسٹین کرتے ہیں تو صاف پتہ چل جائے گا شہباز شریف کو اعتماد کا ووٹ نہیں رہا۔ اس کے بعد رن آف الیکشن تو بعد کی بات ہے، ایک دفعہ تو پورے ملک میں شور بچ جائے گا نا کہ شہباز شریف وزیر اعظم نہیں رہے، ان پر ارکان قومی اسمبلی کا اعتماد نہیں رہا، تو اس کو عمران خان نے کہا ہے کہ ان کو چیک کریں گے۔ لیکن اہم بات یہ ہے کہ عمران خان نے یہ بھی کہا ہے اپنی پارٹی سے کہ صرف انہی لوگوں سے کمٹمنٹ کی جائے جن کو ہم ٹکٹ آفر کر سکتے ہیں، یعنی جن حلقوں میں ہمارے پاس اچھا امیدوار نہ ہو، کمزور ہو، خلا موجود ہو، وہاں پر ہم ان کو ٹکٹ آفر کر سکتے ہیں، تو صرف وہیں کمٹمنٹ کی جائے۔ ایسا نہیں ہے کہ جو بھی آنا چاہے اس سے کمٹمنٹ کر لیں اور بعد میں پھر ٹکٹ دینے میں مسئلہ ہو، کیونکہ وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا اپنا بھی ایک تگڑا امیدوار پہلے سے موجود ہو۔ تو عمران خان نے یہ کہا کہ صرف انہی سے کمٹمنٹ کی جائے جن کو ٹکٹ دیا جا سکتا ہے۔ دوسرا اس کے ساتھ ساتھ یہ ہوا ہے کہ پارلیمانی بورڈ کی تشکیل شروع ہو گئی ہے۔ لاہور اور گجرانوالہ ڈویژن کی پارلیمانی بورڈ بن گیا ہے، جس میں ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، میاں محمود رشید ہیں، حماد اظہر ہیں اور 5 اور لوگ ہیں، اور یہ ٹکٹوں کی تقسیم کا فیصلہ کریں گے صوبائی اسمبلی کے لیے جو ٹکٹیں ہیں وہ کن کو دینی ہیں۔ ایک اور اصولی فیصلہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ کیا ہے کہ جو ایم پی ایس پہلے سے جیتے ہوئے ہیں ان کو ٹکٹ ضرور دیا جائے، اور جو مشکل وقت میں ساتھ کھڑے رہے ہیں ان کو بھی ٹکٹ ضرور دیا جائے۔ تو وہ تمام لوگ جو ٹیسٹڈ ہیں، جنہوں نے اپنی بار بار کی اکسانے پر بھی وفاداریاں تبدیل نہ کی، ان کو ٹکٹ دیا جائے اور ان کو پاکستان تحریک انصاف کے ہی پلیٹ فارم سے میدان میں اتارا جائے۔ ظاہر ہے جہاں پر پاکستان تحریک انصاف ہاری تھی وہاں پر زیادہ اہم ہوگا کہ کن کو ٹکٹ دینے ہیں، اور ان کے لیے ٹکٹوں کی تقسیم جو ہے وہ ایک معاملہ ہوگی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ جو پہلے بھی جیتے ہوئے ہیں، اگر ان کی خواہش ہو یا میوچل انڈرسٹینڈنگ ہو تو ان کے حلقے ذرا ادھر سے ادھر کر دیا جائے، ادھر سے ادھر کر دیا جائے، اب ان کی مرضی اور منشا کے مطابق۔ تو یہ چیز تو ہو سکتی ہے، لیکن ان کو ٹکٹیں ضرور ملیں گی۔ تو تحریک انصاف نے زور و شور کے ساتھ پنجاب میں ٹکٹوں کی تقسیم کا کام شروع کر دیا ہے، لیکن ادھر رانا ثناء اللہ بھی آج ایک فہرست لے کر نواز شریف کے پاس جا رہے ہیں، جس میں وہ بتائیں گے کہ ٹکٹیں جو ہیں وہ کس کس کو دینی چاہیے، اور وہ بھی ایک فہرست لے کر جا رہے ہیں۔ تو ادھر سے بھی کام شروع ہو گیا ہے۔ اب دیکھیں کہ جو نگران حکومت ہے وہ معاملہ الیکشن کمیشن کے پاس ہی جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ جو نام آئے ہیں اس میں سے محسن نقوی اور آج چیمہ کے ناموں پر تو اتفاق ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ تو یہ معاملہ جانا ہے الیکشن کمیشن کے پاس، تو اگلے 3-4 دن میں الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا، اگلے 1 ہفتے میں نگران وزیر اعلیٰ کا پتہ چل جائے گا، ان کی کیبنٹ بن جائے گی، تو پھر ہمیں اندازہ ہوگا کہ الیکشن کا جو مارکا ہے وہ پوری طرح سے گرم ہو گیا ہے اور ماحول پوری طرح سے بن گیا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ قومی اسمبلی میں اب کس کے پاس چلنے کے لیے کون سی چال ہے، اور کب صدر کہتے ہیں شہباز شریف سے کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں، اور اس میں اور بھی جماعتوں کا اور لوگوں کا ٹیسٹ ہے، یعنی انڈیویجولز کا بھی 12 سے 15 لوگوں کا بھی ٹیسٹ ہے، اور وہ جماعتیں باپ پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ ان کا بھی ٹیسٹ ہے کہ وہ کس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔